बाप, बेटे और रूल कुदस के नाम से आमीन। अजीज़ों, मैं पास्टर रोशन लाल एक बार फिर आपकी खिदमत में यूके से हाज़िर हूँ। ईमान रखता हूँ कि आपका हफ्ता बहुत अच्छा गुजरा होगा और खुदावन ने आपको बहुत ही ब्लेस किया होगा, क्योंकि हमारा खुदा हर रोज़ हमें बरकतों से भरता और हर रोज़ हमारी सलामती और हमारे जो उसके साथ रिश्ता है उसको रिवाइव करता रहता है। जी हाँ, मेरा ईमान है कि खुदा ने आपके ईमान को भी ज़रूर रिवाइव किया है और खुदा ने आपको बहुत ब्लेसिंग दी है। पिछले हफ्ते के जो क्रिसमस के हवाले से जो मेरा पैगाम था, बहुत ज़्यादा लोगों ने उसे पसंद फरमाया और लोगों ने कहा कि उन्हें बड़ी बरकत मिली है। सो खुदा उन सब को जिन लोगों ने मुझे टेक्स्ट करके या फ़ोन करके इस बात के लिए इनकरेज किया, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। और ख़ास तौर पे जेसी वर्ल्ड टेलीविज़न का, जो दुनिया के हर हिस्से में मेरे इस बातचीत को आपके साथ जो है वो पहुँचा रहा है, मैं शुक्रगुजार हूँ। आइए हम क्रिसमस पर ही आज एक और बातचीत सुनते हैं। तो क्योंकि फरिश्ता जब ज़मीन पर आया तो मुकद्दस मरियम को पहले उसने पैगाम दिया, जो मैंने पिछली दफ़ा उस सलाम के बारे में बातचीत की थी। और अब जो मैं आज बात करने जा रहा हूँ, जो दूसरी दफ़ा जब फरिश्ता आया तो वो मुकद्दस यूसुफ के पास आया। अब मुकद्दस यूसुफ के साथ जो कुछ बातचीत हुई, आज हम उसके बारे में सीखेंगे और मेरा ईमान है कि खुदा आपको आज भी छुएगा। आइए हम खुदा उनके कलाम में से देखते हैं। आपके पास इंजील तो ज़रूर होगी, ज़रूर खोलिए खुदा के कलाम को और मेरे साथ देखिए। यहाँ लिखा है मत्ती रसूल की इंजील और उसके पहले बाब की 18 से 25 आयत में इस तरह से लिखा है। जी फिर से कह देता हूँ, मैथ्यू चैप्टर 1 वर्सेस 18 to 25। अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यानी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूल कुदस की कुदरत से हामला पाई गई। बस उसके शोहर यूसुफ ने, जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों का सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूल कुदस की कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि वो ही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदावंद ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो। जी हाँ, अब ये नबी की मार्फत, किस नबी की मार्फत फरमाया था? ये यसाया नबी की मार्फत ये बात फरमाई थी, जो मैं आपके सामने पढ़ूंगा। और उसके 7 बाब की 14 आयत है ये। देखो, एक कंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमैनुअल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ है। बस यूसुफ ने नींद से जागकर वैसा ही किया जैसा खुदावंद के फरिश्ता ने उसे हुक्म दिया था, और अपनी बीवी को अपने यहाँ ले आया और उसको ना जाना जब तक उसके बेटा ना हुआ, और उसका नाम यस्सु रखा। अजीज सामीन और नाजरीन, आप सब जो मेरे साथ इस कलाम को सीखने के लिए जमा हैं, आइए हम अपने सरों को उस खालिक और मालिक के हुजूर झुकाएं जिसकी आमद के बारे में आज हम सीखने जा रहे हैं। ज़िंदगी के मालिक, ज़िंदगी देने वाले, ज़िंदा रखने वाले,
تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے خداوند ہمیں زندوں کی زمین میں رکھا کہ آج کا دن ہم دیکھ پائیں اور تیری حضوری میں ان سب باتوں کو کر سکیں، سیکھ سکیں، سن سکیں جو تو نے ہمارے لیے مقرر کی ہیں۔ خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں صحت تندرستی کے لیے، بیماریوں سے شفا کے لیے اور روحانی طور پر شفا کے لیے تیرا شکر ادا کرتا ہوں۔ جی ہاں خداوند، ہم تو اپنے کاموں سے، اپنی باتوں سے، اپنے خیالوں سے ہر روز تجھے دکھی کرتے ہیں، مگر یسوع کے لہو میں جب چھپ کے تیرے پاس آتے ہیں تو صرف اس لہو کو دیکھتا ہے اور ہماری کمزوریوں کو غور نہیں کرتا، بلکہ ہمیں معاف کر دیتا ہے تاکہ ہم تیرے ساتھ آگے بڑھ سکیں۔ پاک یہوہ تیرا شکر ہو کہ تو نے یہ انتظام کیا کہ میرے اور ساری دنیا کے گناہوں کے لیے تیرا بیٹا اس زمین پر مجسم ہو کر آئے اور ہم سب کو ہمارے گناہوں کی مخلصی بخشے، تاکہ ہم پھر سے تیرے پاس آ کر تیرے ساتھ تیری جنت میں رہ سکیں۔ یسوع مسیح ناصری کے وسیلہ سے آمین آمین۔ عزیزو، اس رسول یعنی متی رسول کی انجیل میں مقدس یوسف کے ساتھ خدا کے فرشتے کی ملاقات میں ایک اہم انکشاف دیکھتے ہیں۔ جی ہاں عزیزو، فرشتہ اور یوسف کی جو ملاقات ہے وہ خواب کی صورت میں ہے۔ جی ہاں، جیسے مقدسہ مریم کی جو ملاقات تھی وہ فرشتہ خود حاضر ہوا تھا اسے سلام پیش کرنے کے لیے، جیسا کہ پچھلی دفعہ میں نے اس پر بہت اچھی طرح آپ کو سمجھانے کی کوشش کی کہ اس نے پیغام کی بجائے سلام کیوں پیش کیا۔ آپ کو امید ہے اس سے آپ نے برکت پائی ہوگی۔ تو اگر آپ اسے نہیں دیکھ سکے تو ضرور جیسی ورلڈ ٹیلی ویژن سے اور ہمارے یوٹیوب چینل پہ جائیے تاکہ آپ آج کی بات چیت کو سمجھ سکیں۔ خدا کے پیغام کو جب آپ دیکھیں گے غور سے تو خداوند ہمیں ایک بات یہاں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کلام سے ہم ایک بات سیکھ رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ مقدسوں میں کنواری اور بے عیب مقدسہ مریم جو تھی، اس کے پاس جب فرشتہ آتا ہے تو وہ باہوش و حواس جاگ رہی تھی، اور شاید وہ دعا میں بھی ہو۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ مقدس یوسف جو کہ ابن داؤد یعنی داؤد نبی کا بیٹ کی نسل سے ضرور تھا، اس سے فرشتہ نے اسی خدا کے کلام میں 3 دفعہ ملاقات کی، مگر تینوں دفعہ خداوند کے فرشتہ نے، جبرائیل نے اسے خواب میں آ کر اس سے بات چیت کی۔ اگر آپ حوالہ جات نوٹ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کر لیجئے۔ متی رسول کی انجیل 1 باب اس کے 18 سے 20 آیت پہلا واقعہ ہے یہ، جو ابھی ہم نے آپ کے سامنے پڑھا بھی ہے۔ دوسرا جو ہے متی رسول ہی کی انجیل میں 2 باب کی 13 آیت میں، جہاں خداوند کے فرشتہ نے یوسف کو مقدس یوسف کو مقدسہ مریم اور مسیح یسوع کے ساتھ لے کر مصر میں بھاگ جانے کے لیے بتایا۔ اور پھر اسی باب کی ہم 19 اور 21 آیت میں ہم مصر سے واپس آنے کے لیے خواب میں حضرت یوسف یا مقدس یوسف کے ساتھ فرشتہ کی ملاقات کو دیکھتے ہیں۔ اس لیے یہ بات بہت اہم ہے کہ مقدس یوسف کو جب بھی فرشتہ پیغام دینے کے لیے آیا، اس کے روبرو نہیں بلکہ خواب کے ذریعے سے۔ اور میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں ہمیں یہ سکھانے کے لیے کہ جب خدا ہمیں خواب میں آگاہی دے تو اسے بھی ہمیں خدا کی مرضی کو جان کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ عزیزو، بعض اوقات کیا ہے کہ ہم کیونکہ یہ سوچتے ہیں کہ شاید فرشتہ خود چل کے ہمارے پاس آئے گا اور ہم خدا کی آواز کو پہچان نہیں سکتے۔ مجھ سے بہت دفعہ لوگ سوال کرتے ہیں
کہ بھائی صاحب اکثر سننے میں آتا ہے پاسٹر صاحبان یا خدا کے انبیاء وہ کہتے ہیں کہ خدا نے مجھ سے کہا. تو کیا خدا آواز کے ساتھ بولتا ہے؟ اس کی آواز کیسی ہے؟ ایک اچھا سوال ہے. لیکن میں انہیں بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کی بات کرنے کے طریقے مختلف ہیں. خدا خواب میں بولتا ہے، خدا رویا کے ذریعے سے بولتا ہے، خدا کلام کے ذریعے سے بولتا ہے، اور جب اس کی محبت، اس کی پاک روح آپ کے اندر آ جاتی ہے. جی ہاں، خدا کی محبت، یسوع کی روح جب آپ کی روح کے ساتھ مل جاتی ہے تو آپ اس کی آواز کو بھی سن سکتے ہیں، جو کہ بہت ہی پولائٹ، جینٹل اور خوبصورت آواز ہے. ایسی نرم ملائم کہ آپ اس کو انکار نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ آپ کو گائیڈ کر کے لے جاتے. کیونکہ خدا یسوع نے فرمایا تھا کہ وہ تمہیں مجھ سے سن کر تمہیں باتیں بتائے گا. تو جب خدا کا روح ہم سے بات کرتا ہے تو کتنی میٹھی زبان ہوگی کہ ہم اس کا کیسے انکار کریں. سو عزیزو، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں مقدس یوسف جو ہے وہ 3 دفعہ خدا کی حضوری میں گیا فرشتے کے ذریعے سے، اور اس نے اس کو فرما برداری سے سنا اور اس پر عمل کیا. سو عزیزو، مقدس یوسف جس کے ذمہ خدا باپ نے مسیح یسوع کی پیدائش کے پہلے سال جو تھے، جو اس کی زندگی کے یعنی پیدائش سے لے کر اور اس کے ٹین ایج کی عمر تک کے جو ہیں، وہاں اس کی ذمہ داری خداوند یسوع کی طرف سے یہ تھی کہ وہ اس بچے یسوع کی دیکھ بھال کرے، اسے خوراک کا انتظام کرے، اس کی رہائش کا انتظام کرے، اور اس کی حفاظت کا ذمہ خدا نے مقدس یوسف کو لگایا تھا. اسی لیے مقدس یوسف کا ذکر بائبل میں ہونا ایسے ہی نہیں ہے، بغیر وجہ کے نہیں ہے، بلکہ وہ ہمیں خدا سکھاتا ہے کہ خدا آپ کی جب ذمہ داریاں لگاتا ہے تو ہمیں کسی بھی کام کو چھوٹا یا بڑا سمجھ کے اسے اپنی مرضی کے مطابق جج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اسے خدا کی مرضی جان کر پورا کرنے کی ضرورت ہے. عزیزو، جب میں ملک پاکستان سے یونائٹڈ عرب ایمریٹ میں گیا تو چرچ کی تلاش کرتے کرتے خدا مجھے اس چرچ میں لے گیا جہاں مجھے بلیس کرنا تھا. تو انجیلی کلیسیا کے نام سے وہاں وہ چرچ مشہور تھا، اور میں ایک دن چرچ کے باہر کھڑا تھا وہاں سے گزرتے ہوئے، تو وہاں اندر عبادت چل رہی تھی اور حمد و ثنا تھی، اور خداوند کی آواز مجھے سنائی دی کہ یہی وہ جگہ ہے جو تیرے لیے مقرر ہے. عزیزو، میں خدا کا شکر کر کے اندر گیا اور سب سے آخری سیٹ پہ میں بیٹھ گیا. یہ میں فرما برداری کی بات سکھانے کے لیے آپ کو بتا رہا ہوں، ہم واپس آئیں گے اسی طرف. اور پھر خدا نے اپنے جلال کے لیے آہستہ آہستہ پاسٹر جی کے دل میں اور اس کے جو چرچ کے جو ڈیکنز تھے ان کے دل میں اور کلیسیا کے دل میں میرے لیے پیار جگایا. اور پھر جب میں پاکستان سے گیا تھا تو خدا کے فضل سے، میری کوئی اس میں بڑائی نہیں ہے، خداوند مجھے مختلف چرچز میں ایک لے مین پریچر استعمال کر رہا تھا. اور جب اس چرچ میں خدا نے مجھے ذمہ داری دی اپنے خادم پاسٹر پرویز کھوکر صاحب کے ذریعے سے، تو انہوں نے میری ذمہ داری یہ لگائی کہ میں لیبر کیمپ میں جا کر شارجہ کے وہاں جو ان پڑھ مسیحی بھائی ہیں ان کو بائبل پڑھنا سکھاؤں. جی ہاں عزیزو، یہی میری ذمہ داری تھی، اور ان کے ساتھ دعا بھی کروں اور انہیں کلام پڑھنے کے قابل بنا سکوں. عزیزو، خداوند نے اس چھوٹے سے گروپ کو بڑا بنایا، اور خدا کے فضل سے اجمان اور اس شارجہ کے کیمپ سے 28
बपतिस्मे खुदावंद के जलाल के लिए वहाँ हुए, और खुदा ने अपने जलाल के साथ, कुदरत के साथ मुझे, भाई अयूब को इस्तेमाल किया वहाँ। और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदावंद ने मुझे सिखाया हम्बल होना। मैंने एक तालीम बालगा के उस्ताद की हैसियत से मैंने वहाँ काम शुरू किया, और जब मैं यूनाइटेड अरब एमिरेट्स छोड़ कर आया तो उस वक्त मैं उसी कलीसिया का जो कोर ग्रुप था, पास्टर जी के साथ जो लोग थे, 4 लोग, उनमें एक मेरा नाम भी था। और मुझे कलीसिया से और पास्टर जी के घर से और खुदा से बहुत प्यार मिला उस कलीसिया में रहकर। सो अजीज़ो, जब खुदा आपको कोई जिम्मेदारी देता है तो आप अपना तालीम, अपना स्टेटस, अपना सब कुछ एक तरफ रखें, खुदा के उस हुक्म को बजा लाएं जो अपने खादमों के ज़रिए से, चर्च लीडर्स के ज़रिए से, और उस मोहब्बत के सबब से जो वो आपसे रखता है, जिसके ज़रिए से आपको एग्जॉल्ट करना चाहता है, तो आपको ज़रूर बरकत मिलेगी। जी हाँ अज़ीज़ों, आते हैं कलाम की तरफ। यूसुफ भी एक बिजनेसमैन था, और उसके जो काम था वो उस वक्त लकड़ी और पत्थर को तराश के खूबसूरत फर्नीचर बनाना था, घर बनाना था, ऐसा काम था उसके पास। जी हाँ अज़ीज़ों, लेकिन उसने अपने उस सारे काम को एक तरफ रखा, एक एस्टैब्लिश बिजनेस को छोड़कर वो जीसस को लेकर मिस्र को गया। खुदा का शुक्र हो कि उसने मुझे इस काबिल बनाया और मुझे वो जगहें दिखाई जहाँ मसीह यीशु बचपन में रह कर आए, और जो उनका आखिरी घर था, पहला घर था, दूसरा घर था, वो सब मुझे और मेरी मिसेस मार्गरेट को, हम दोनों ने वो जगह देखी। ये खुदा के शुक्र की बात है। और अजीज़ों, ये मैं आपको इसलिए बताता हूँ कि ये जो बातें कलाम में लिखी हुई हैं ये एक हकीकत है, क्योंकि उनके सबूत मौजूद हैं। इसलिए हमें यकीन करने की ज़रूरत है कि फरिश्ता यकीनन जिब्राइल जो है यूसुफ के पास ख्वाब में आया था, और उसकी जो ओबीडियंस थी, उसकी जो फरमाबरदारी थी, उसके सबब से मसीह यीशु वहाँ से मिस्र जाके रह सका, जो कि ख़ुद भी वैसे भी वो एक पेशन गोई ही का पूरा होना था, क्योंकि होशिया नबी के किताब में 11 बाब की पहली आयत में इस बात की पेशन गोई हमें मिलती है कि वो मेरा बेटा जो है वो मिस्र में आया। अजीज़ों, आगे बढ़ते हैं। अब ज़रा फरिश्ते के पहले पैगाम की पेशन गोई की तरफ चलते हैं, और फिर कुछ और पेशन गोइयों को भी हम देखेंगे। खुदा के कलाम में देखें कि मत्ती रसूल की इंजील पहला बाब और उसकी 20 और 21 आयत में इस तरह से लिखा है, जो कि अभी हमने पढ़ी थोड़ी देर पहले। वो इन बातों को सोच ही रहा था। क्या सोच रहा था? वो सोच रहा था कि वो कैसे मुकद्दसा मरियम को छोड़ दे। और अजीज़ों, आप तो जानते हैं कि जो हमारे मुस्लिम बहन भाई हैं वो भी शरीयत पर अमल करने वाले हैं, और शरीयत में ये बात ठहराई गई थी कि शादी से पहले जो है लोग, जैसे आज हम मंगनी कहते हैं, पहले कानूनी जो हिस्सा था उसका हो जाता था, और जो कुछ ठहराया जाता था हक महर जो आदमी की तरफ से दिया जाना है वो अदा कर दिया जाता था, और फिर लीगली ये बात हो जाती थी कि अब ये बंदा इसका शोहर है और ये बंदी जो है इसकी बीवी है, और वो उसे उसकी रुखसती तक, ब्याहे जाने तक उसके पास नहीं जा सकता था जब तक कि वो वक्त पूरा ना हो जाए जो ठहराया गया था। अगर आप देखना चाहते हैं तो पैदाइश की किताब में हमें इसका जिक्र मिलता है। जी हाँ, पैदाइश की किताब में जब याकूब अपने मामू लाबन के घर में था तो उसने 7 साल पहले उसने ठहराया अपने मामू के साथ उसकी बेटी के लिए, और उस लाबन ने, उसके मामू ने कहा कि ठीक है, तू मेरी 7 साल खिदमत कर, मैं तुझे अपनी बेटी दे दूंगा। लेकिन क्योंकि उसने धोखा किया और छोटी बेटी देने की बजाय, राखल देने की बजाय उसने लिया, उसके साथ कर दी।
अजीज़ों उसने उसके साथ वही कॉन्ट्रैक्ट किया, यानी उसके साथ शादी जो ठहराई दूसरी, वो राखल के लिए ठहराई। और जब वो 7 साल पूरे हो गए तो फिर उसका ब्याह हो गया। तो ऐसे ही ये एक तरीक़ाकार है जो यहूदियों में और हमारे जो साथ रहने वाले मुस्लिम बहन भाई हैं उनमें भी हम इस चीज़ को देखते हैं। तो साथ साथ क्योंकि वो रास्तबाजी पे चलने वाला शख्स था और खुदा के कलाम से बाहर नहीं जाना चाहता था, और खुदा के कलाम में शरीयत में ये बात मौजूद थी कि अगर कोई औरत और मर्द जिसकी शादी हो गई है, अगर वो कहीं ज़नाकारी में पकड़ा जाए तो दोनों को संसार करके मार दिया जाए। और अगर कोई औरत जो अकेली थी, जिसकी मंगनी तो हो गई थी या जी ब्याही तो गई थी किसी के साथ, लेकिन अभी तक उसका जो शादी तो हो गई थी, ब्याही नहीं गई थी, अभी तक वो उसके घर में नहीं गई थी, अगर ऐसी कोई लड़की कहीं बाहर जंगल में है या खेतों में है और उसके साथ कोई ज़बरदस्ती कर लेता है, तो उस ज़बरदस्ती करने वाले को सज़ा मिलेगी, उसको नहीं। तो यूसुफ इस बात को, इस शरीयत को अपने दिल में उसे पता था। और तीसरा जो ये था कि शादी के बाद, ये भी शरीयत की बात है, अगर कोई शादी करके बीवी को अपने घर में लाता है और उसका दिल उस पर नहीं लगता और उसको लगता है कि ये शायद कुंवारी उसकी बीवी नहीं थी, तो वो उसको छोड़ सकता है, उसको तलाक दे सकता है, लेकिन उसके साथ दोबारा शादी नहीं कर सकता। जी हाँ, ये ख़ास बात है। अगर वो छोड़ दी उसने और किसी और ने ब्याह ली, अगर उसने भी छोड़ दी तो फिर उसके साथ, ये मैं शरीयत की बातें इसलिए बता रहा हूँ कि क्यों यूसुफ जो है मरियम को छोड़ना चाह रहा था चुपके से, क्योंकि वो जानता था कि वो खुदा के कलाम के मुताबिक चलने वाली एक खातून है, एक ऐसी खातून जिसमें उसने कभी खोट नहीं पाया था। उसने दिल में ये सोचा होगा कि शायद उसके साथ कहीं कुछ ज़बरदस्ती हो गई हो, इसीलिए वो भी खामोशी के साथ उसे छोड़ना चाहता था। लेकिन अभी वो सोच ही रहा था कि खुदा उनके फरिश्ता ने ख्वाब में दिखाई देकर, आप सोचिए वो कितना परेशान होगा, और बैठे बैठे शायद सो गया, तो ख्वाब में खुदा उनके फरिश्ता ने उसे आकर कहा, क्योंकि वो रास्तबाज जो था, उसे फरिश्ता ने रास्तबाज कहा, हम भी इसीलिए उसे रास्तबाज कहने पर नहीं रुक सकते। आयत नंबर 20 जी हाँ, इसमें लिखा है, वो इन बातों को सोच ही रहा था कि फरिश्ते ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुदस की कुदरत से है। उसकी गलत फहमी को खुदा बाप ने खुद अपने फरिश्ते को भेजकर और उसके ख्वाब में उससे बात करके उसको दूर किया। और उसने ये भी बताया कि क्या होने जा रहा है, कि उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा। जी हाँ, यस्सु के आने का जो मकसद है, अगर कोई आपसे पूछे तो ये है कि यस्सु हमें हमारे गुनाहों से नजात देने आया था। दूसरे अंबिया के, दूसरे मज़ाहिब के मानने वाले अपने नबी के बारे में जो कुछ भी मानते हों, लेकिन खुदा का कलाम हमें ये बताता है कि यस्सु के दुनिया में आने का जो मतलब था, जो मकसद था, वो दुनिया को नजात देने के लिए वो आया था। ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदावन ने नबी की मार्फत फरमाया था। तो ये जो बात है उसे फरिश्ता ने उसे बताई, क्योंकि वो अपने लोगों को क्या करने आया है, नजात देने के लिए आएगा। और ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत फरमाया गया था। जी हाँ, और वो ईसाया नबी की किताब से 7 बाब की 14 आयत है, उसे मैं आपके सामने पढ़ता हूँ। लेकिन खुदावंद आप तुमको एक निशान बख्शेगा,
دیکھو ایک کماری حاملہ ہوگی اور بیٹا ہوگا اور اس کا نام ایمانویل رکھے گی۔ یسعیاہ نبی کی کتاب 7 باب کی 14 آیت۔ عزیزو، اب یوسف جو داؤد کی نسل سے تھا اور راست باز یعنی خدا کا خوف رکھ کر خدا کے کلام کے مطابق عمل کرنے والا تھا، اس پر یہ بات واضح ہو گئی کہ وہ یسعیاہ نبی کی پیشن گوئی کو پورا کرنے کے لیے فرشتے سے یہ بات لے رہا ہے۔ اس لیے کیونکہ وہ خدا کے کلام کو جانتا تھا، اس لیے وہ فوراً سمجھ گیا اور مقدسہ مریم کو اپنے گھر لے آیا، کیونکہ مقدس یوسف خدا کے انبیاء کے صحائف سے بھی واقف تھا اور اس پر اسے خوب عبور تھا، سمجھتا تھا۔ وہ یسعیاہ نبی کی کتاب اور اس کے 9 باب کی 1 سے لے کر 3 آیت آپ دیکھیں، اور یہ آپ ضرور گھر میں پڑھیے گا کیونکہ میسیج بہت لمبا ہو جائے گا۔ یسعیاہ چیپٹر 9 ورسز 1 to 3 اور پھر یسعیاہ چیپٹر 9 ورس 6 to 7 کو یاد کیا ہوگا اس نے کہ کیا کیا خداوند نے اس بچے کے بارے میں پیشن گوئیاں کی ہوئی ہیں، اور اس نے اپنے دل میں یہ خوش ہوا ہوگا سوچ کے کہ آنے والا مسایہ جو ہے، جو عجیب مشیر خدائے قادر اور ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہے، وہ اس کے گھر میں پیدا ہونے کو تھا، اور وہ جو داؤد کے تخت پر بیٹھنے اور اس مملکت پر حکمران بننے جا رہا تھا، اور ایک ایسی مملکت پر جس کا کوئی انت نہیں تھا، ابدیت کا بادشاہ وہ بننے جا رہا تھا۔ جی ہاں عزیزو، دنیا کی بادشاہت کے لیے بہت لوگ جنگیں کر رہے تھے اور کرتے رہیں گے، کیونکہ انہیں دنیا میں بادشاہت چاہیے، لیکن ہمارا یسوع ابدیت کا بادشاہ ہے۔ ابدیت کا بادشاہ یعنی بادشاہوں کا بادشاہ، ساری دنیا کی جو بادشاہتیں ہیں ان سے اونچا، کائنات کی ساری جو انتظام ہے اس کی بادشاہت کی بات ہو رہی ہے، اور جس کی بادشاہت ابدی بادشاہت ہے، اور خداوند کی غیوری نے یہ بات کر دکھائی ہے۔ یہ بات آپ کو اس طرح سے سمجھ آئے گی کہ جو میں نے حوالے آپ کو دیے یسعیاہ نبی کی کتاب میں سے 9 باب میں سے، آپ ضرور اسے پڑھیے گا۔ 9 باب 1 سے 3 آیت اور یسعیاہ 9 باب کی 6 اور 7 آیت۔ جی آگے بڑھتے ہیں۔ عزیزو، اگر کسی عزیز کو خدا کے خوف میں زندگی گزارتا ہو، جب یہ پتہ چلے کہ وہ نبی جس کے بارے میں تمام نبیوں نے پیشن گوئیاں کی ہوں اس کے گھر میں آ رہا ہے، اور اس کو یعنی اس شخصیت کی خدمت کرنے کا موقع مل رہا ہے جس کی خدمت گزاری فرشتے بھی کر کے خوش ہوتے ہیں، تو وہ شخص جو راست بازی سے زندگی گزار رہا ہے، خدا کے خوف میں زندگی، وہ کتنا خوش ہوگا کہ کوئی ایسی شخصیت اس کے گھر میں آ رہی ہے جو ان کے لیے مقدس، بلکہ سب نبیوں کے لیے وہ ایک علیحدہ ہی مقام رکھنے والی شخصیت، یعنی آنے والا مسایہ یوسف کے گھر آنے کو تھا۔ اور میرے خدا کے مبارک لوگوں، جب فرشتے کے پیغام سے اسے خدا کے اس پروگرام کا پتہ چلا تو وہ کتنا خوش ہوا ہوگا، کتنا اس کا دل اچھل رہا ہوگا کہ وہ بچہ جو ہمارے گھر میں پیدا ہوگا وہ عجیب مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ، ہمیشہ تک رہنے والا بادشاہ اس کے گھر میں آ رہا ہے۔ اس نے ضرور خدا کے کلام کو یاد کیا ہوگا جہاں لکھا ہے کہ یقیناً خداوند کچھ نہیں کرتا جب تک کہ وہ اپنا بھید اپنے خدمت گزار نبیوں پر پہلے آشکار نہ کرے۔
جی ہاں، آموس نبی کی کتاب اور اس کی 3 باب کی 7 آیت۔ خداوند کچھ نہیں کرتا جب تک کہ اپنا بھید اپنے خدمت گزار نبیوں پر پہلے اشکارا نہ کر دے۔ جی ہاں عزیزو، اپنے خدمت گزار نبیوں پر اس نے اشکارا کر دیا تھا کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ، قدرت والا جو ہے، وہ ایک کنواری سے پیدا ہوگا، اور یوسف کو یہ بات اچھی طرح یاد تھی۔ مقدس کلام کو سننے اور جاننے والوں ایکسکیوز می، مقدس یوسف نے تو خدا کے کلام کو پڑھا اور سیکھا بھی، اور جب اسے خدا کے فرشتہ سے آگاہی پائی فوراً اس نے اس پر عمل کیا، اور نجات کے بانی اور زندگی دینے والے کی خاطر اس نے اپنی ریپوٹیشن جو تھی، اس کی جو عزت تھی، اور جو اس کے پاس جو دولت تھی، یعنی اس کے پاس جو گھر بار تھا، اس زندگی دینے والے کی خاطر اس نے اس کو ایک طرف رکھا کہ لوگ کیا کہیں گے کہ شادی تو کر لی، بیاہ آنے سے پہلے ہی اپنی بیوی کو گھر لے آیا، اور وہ بھی جو پہلے سے اس کے پیٹ میں بچہ ہے۔ اس نے اس ساری اپنی عزت کو، اپنے سارے ان باتوں کو ایک طرف کیونکہ خدا کے فرشتہ نے اس سے بات کی تھی۔ عزیزو، وقت نہیں کہ میں اور بہت سی پیشن گوئیوں پر غور کر سکوں یا اور آپ کے ساتھ بات چیت کر سکوں، مگر مجھے مقدس یوسف کے رویے سے سیکھنے کو یہ مل رہا ہے کہ اگر آپ خدا کے خوف میں اور راست بازی کی زندگی گزار رہے ہیں، اور خدا آپ کو موقع فراہم کرے کہ خداوند یسوع کسی بھی انسانی یا روحانی طور پر آپ کے گھر میں، کلیسیا میں، قوم میں یا گاؤں میں یا شہر میں آنا چاہتا ہے، تو خدا کے لوگوں اپنے آپ کو فوراً تیار کریں۔ عزیزو، کبھی کبھی خدا کے فضل کے سبب یہ بات میں کہتا ہوں، کچھ لوگوں سے میں نے یہ سنا، جب میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں، جب میں ان کے گھر میں جاتا ہوں، تو وہ کہتے ہیں ہمیں لگتا ہے کہ جیسے مسیح خود ہمارے گھر میں آ گیا۔ اس میں میری بڑائی نہیں ہے، وہ خدا کے کلام کی باتیں ہیں جو میرے منہ سے ان تک پہنچتی ہیں، اور وہ خدا کا کلام ہے جو ورڈ آف نالج، یعنی علمیت کے کلام کے ذریعے سے جو خدا ان سے کرتا ہے، اور ورڈ آف وزڈم جو خدا وہ دیتا ہے، اس کے ذریعے سے لوگوں کے دلوں میں انہیں ایسا لگتا ہے کہ مسیح نے آ کر ان کے مسئلوں کو حل کر دیا، ان کے دکھ کو دور کر دیا، انہیں تسلی سے بھر دیا۔ جی عزیزو، ورنہ میں تو خاک کا ایک معمولی سا ذرہ جو اس سے بھی چھوٹا اس دنیا میں ہوں، لیکن جب مسیح یسوع کا نور آپ پر چمکتا ہے تو آپ میں جو بھی آپ راستہ بازی سے چلنا چاہتے ہیں، وہی نور اس ذرے پر جب گرتا ہے، آپ نے اگر کبھی ڈیزرٹ میں گئے ہوں تو کبھی کبھی ایک چھوٹا سا ذرہ جو ہے وہ اس قدر چمکتا ہے دوپہر کے وقت کہ آپ کی آنکھوں کو چندھیا دیتا ہے، کیونکہ سورج کی جو کرنیں ہیں اس پر پڑ کر اور جو وہ ریفلیکٹ کرتی ہیں آپ کی آنکھوں کو، تو آپ کو ایسا ہی لگتا ہے کہ جیسے آپ نے سورج کو دیکھ لیا۔ تو عزیزو، میری درخواست ہے کہ آپ اپنی زندگیوں کو ایسا ہی بنائیں، کیونکہ مسیح یسوع آپ کی زندگی میں آنے کے لیے تیار رہتا ہے، آپ سے خوابوں میں باتیں کرتا ہے، اس کو اگنور نہ کریں۔ اکثر لوگ ڈر والے خواب دیکھ کر، ڈر والی باتیں دیکھ کر مجھے فون کرتے ہیں، پاسٹر جی ہمارے لیے دعا کریں، ہم نے یہ دیکھا اور اس کا شگن اچھا نہیں لگتا، لوگ کہتے ہیں یہ خواب اچھا نہیں تھا۔ عزیزو، خدا اچھے خواب بھی آپ کو دکھاتا ہے، آنے والی باتیں بھی آپ کو بتاتا ہے، کیونکہ وہ کچھ نہیں کرتا جب تک وہ اپنے ان لوگوں پر جنہیں وہ پیار کرتا ہے ان پر وہ ظاہر نہ کر دے۔ اگر آپ راستہ بازی سے چلنے والے ہیں، اگر آپ خداوند کے حکموں پر عمل کرنے والے ہیں، اور اگر آپ سچ مچ یسوع سے محبت رکھتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ اس کے حکموں پر عمل کرنے والے ہیں، تو خدا آپ کے خواب میں آتا ہے، خدا رویا میں آپ سے کلام کرتا ہے،
उसकी रोया को इग्नोर ना कीजिए, क्योंकि उसकी रोया जो है वो आपकी ज़िंदगी बदलने के लिए है, जैसे यूसुफ की ज़िंदगी बदल गई। एक बढ़ई, बेशक वो बिजनेसमैन होगा, क्योंकि मेरा भाई भी बढ़ई था और वो अपने आप को बिजनेसमैन समझता था, क्योंकि वो बड़े बड़े ठेके लेता था। तो बढ़ई होना कोई वो बड़ी बात नहीं है, लेकिन बिजनेसमैन होना वो बड़ी बात होती है। लेकिन जब यस्सु उसके घर में आ रहा था, जब उसे पता चला, उसने सब कुछ छोड़ दिया और यस्सु को अपना लिया। अजीजों, आज आप कहाँ खड़े हैं? क्या आप यीशु को सचमुच इतना ही प्यार करते हैं? क्या सचमुच आप यीशु को अपनाने के लिए तैयार रहते हो? क्या ख्वाब और रोया में जब खुदा आपसे कुछ बात का मुतालबा करता है, जब आपको कुछ करने को कहना चाहता है, क्या आप फरमाबरदारी से उस पर अमल करते हो? मैंने शुरू में बताया कैसे खुदा ने मुझे दुबई में कलीसिया बख्शी, क्योंकि मैं ऐसी कलीसिया में जाना चाहता था जहां खुदा मौजूद हो और मुझे उस कलीसिया के ज़रिए से अपने काम पर लगाए। और मैंने 2 साल लगाए इस बात के लिए, और ये भी जहां मैं गया, अचानक इस जगह पर मैं गया था। खुदा ने मुझे रोया दी थी कि ऐसी कलीसिया मिलनी है, लेकिन मैं जानता नहीं था कि वो कहाँ है। आपसे भी खुदा रोया में कलाम करता है। उससे पूछे कि खुदावंद इसका मतलब क्या है। उसके खादमों के साथ मिलकर दुआ करें, उसके लोगों के साथ रोया और ख्वाब के लिए बात करें, क्योंकि खुदा ने आपको भी चुना है। जितने भी मसीही हैं उनके लिए खुदा उनका कलाम ये कहता है कि तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुना है। जी हाँ, ये आपका फैसला नहीं है, यीशु का फैसला है कि आप मसीही हों। एक मसीह घर में पैदा होने से आप मसीही नहीं है, आप उसके उस फैसले को जानकर मसीही बन जाते हो जब आप उस चुनाव को देख लेते हो। जैसे यूसुफ ने अपने उस चुनाव को देख लिया, उसके पास चॉइस थी, वो गिव अप कर सकता था, वो मूव ऑन कर सकता था। वो कहता मुझे क्या ज़रूरत है मैं इस बच्चे की लुक आफ्टर करूं, ये तो मेरा ख्वाब है। लेकिन उसने एक नहीं 3 ख्वाबों पर अमल किया। पहले उसकी पैदाइश, और फिर रेगिस्तान में चलकर कितने दुखों से वो कायरो तक पहुंचा होगा, वो सारा सफ़र, और फिर वहाँ रहने की सोबतें। जी हाँ, घर बनाया होगा उसने, और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि घर बनाया होगा क्योंकि वो पत्थर और लकड़ी का जो उस्ताद था काम का, और दोनों घर जो वहाँ देखने को मिलते हैं वो पत्थर में ही खोदे गए घर हैं वो। और मुझे यकीन है कि वो पत्थर के घर उस यूसुफ ने ही खोद के बनाए होंगे उस वक्त। जी हाँ, और जो नासरत में उनका घर है, जो कि अब फ़लस्तीन के इलाके में है, वहाँ भी जो है नासरत में भी पत्थर में खोदा हुआ घर है। जी हाँ, तो एक ऐसा शख्स इतनी मेहनत उस यस्सु के लिए उठाता रहा जिसे खुदा ने अपने लोगों को, आपको और मुझे निजात देने के लिए भेजा था। आपने मुफ्त पाया है, आपको निजात मुफ्त मिली है। आपने यूसुफ की तरह से खिदमत नहीं की। आपने उससे जगह जगह लेके गर्मी में, सर्दी में, तकलीफ में कहीं नहीं घूमे होंगे। मुकद्दस मरियम की और मुकद्दस यूसुफ की बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। बेशक खुदा यीशु को किसी भी जरिए से आगे ला सकता था, क्योंकि वो रूल कुदस की कुदरत से था। एक मोजिज़े के जरिए से वो बड़ा हो सकता था, लेकिन खुदा हमें सिखाना चाहता था कि जब यीशु आपके पास आना चाहता है, जब यीशु आपके घर में आना चाहता है, तो आपको कैसा उसको रिसीव करने वाला, उसको वेलकम करने वाला, उसको अपने घर में खुशामदीद करने वाला बनने की ज़रूरत है। और फिर हिसाब नहीं लगाना कि इसके बदले में
یسوع کی موجودگی کے بدلے میں آپ کو کیا کچھ گنوانا پڑ رہا ہے، کیا کچھ چھوڑنا پڑ رہا ہے، کیا کچھ آپ کو گیو اپ کرنا پڑ رہا ہے۔ اگر آپ اس طرح سے سوچتے رہو گے تو ان برکتوں کو جو خدا آپ کو دینا چاہتا ہے یسوع کے ذریعے سے، اپنے لوگوں کے ذریعے سے، آپ پیچھے رہ جاؤ گے۔ اور خدا یسوع نے فرمایا اگر میں ساری دنیا کو حاصل کروں اور اپنے جان کا نقصان کروں تو اس کا کیا فائدہ؟ جی ہاں عزیزو، یہ آپ کے میرے لیے فرمایا تھا انہوں نے۔ اگر میں ساری دنیا کو حاصل کروں، اگر انسان ساری دنیا کو حاصل کرے اور اپنی جان کا نقصان کرے تو اس کا کیا فائدہ؟ جی ہاں عزیزو، خداوند یسوع نے جو بات کہی تھی وہ آپ کی اور میرے لیے ہی کہی تھی۔ اگر ہم یسوع کا انکار کر دیتے ہیں، اس خدمت کو چھوڑ دیتے ہیں، تو ہم ان برکتوں سے پیچھے رہ جاتے ہیں۔ اور آپ کو پتا ہوگا کہ عبید کا جو گھرانہ تھا، جس کے گھر میں عہد کا صندوق 3 مہینے رہا تھا، اور جب داؤد بادشاہ کو پتا چلا کہ خدا نے اس عہد کے صندوق کے سبب سے، جس میں خدا کے 10 احکام اور من اور ہارون کی لاٹھی تھی، لیکن ان فرشتوں کے ذریعے سے جو بنے ہوئے تھے، وہاں خدا کی حضوری رہتی تھی، خدا کے منہ کے کلام سے جو وہاں لکھا گیا تھا، خدا کی حضوری رہتی تھی۔ تو خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے، تواریخ کی کتاب میں آپ پڑھ کے دیکھ سکتے ہیں اسے، کہ خدا نے اسے بڑی برکت بخشی۔ اور پھر جب داؤد کو پتا چلا کہ عبید کے گھرانے میں ایسی برکت ہے، تو وہ جا کے عہد کے صندوق کو ناچتے ہوئے اپنے گھر میں لے آیا، جبکہ وہ بادشاہ تھا۔ جی ہاں زیرو، اس بادشاہ نے اپنی اس شان و شوکت کو ایک طرف رکھا، خدا کی حضوری میں ایک ناچنے والا بن گیا، اور جس کے لیے اس کی بیوی کا اسے تانا بھی سننا پڑا۔ جی ہاں، اس کی بیوی نے اسے تانا دیا، ابیگل نے، جو ساؤل کی بیٹی تھی، کہ تو بادشاہ ہو کے اپنے غلاموں کے درمیان ناچ رہا تھا، کیسا لگ رہا تھا تو۔ عزیزو، جب یسوع مل جائے، جب خدا کا کلام ہمیں مل جائے، کیونکہ یسوع ہی کلمہ ہے۔ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام ہی خدا تھا۔ اگر وہ ہمیں مل رہا ہے تو پھر ہمیں اپنی ہر طرح کی جو ڈگنیٹی ہے، جو ہر طرح کی جو ہماری عزت ہے، وہ سب دنیا داری کی چیزوں کو بھول جائیں، پھر ہی برکت ملے گی، پھر ہی آپ کا گھرانہ اوپر آئے گا، پھر ہی آپ کو لوگ یاد کریں گے، جیسے آج ہم یوسف کو یاد کر رہے ہیں، کیونکہ اس نے خدا کے حکم کو مانا اور اس پر عمل کیا۔ وہ تو عہد کا صندوق تھا جس کے سبب سے عبید کے گھرانے کو اتنی برکت ملی۔ سوچو کہ یوسف کو کیا کچھ ملا ہوگا جب اس نے یسوع کو اپنے گھر میں اتارا تھا، تو جو خود خدا تھا کلام کے مطابق۔ عزیزو، وہی عہد کا جو مالک ہے، جس عہد کے صندوق میں خدا کا کلام تھا، وہی خدا کا کلام جو ہے وہ آپ کے اندر رہنا چاہتا ہے، آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہے۔ آپ اس کے کلام کو سنتے ہیں، لیکن اندر سے جھاڑیوں میں دب جاتا ہے، کیونکہ خواہش کی جھاڑیاں اسے دبا لیتی ہیں، اور دنیا کے خیالات اسے چک کر لے جاتے ہیں۔ شیطان ہمیں اتنا کچھ دکھاتا ہے کہ ہم خدا کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ چرچ جانے کا وقت نہیں، خدا کے لوگوں کے ساتھ رفاقت رکھنے کا وقت نہیں، روزہ رکھنے کا وقت نہیں، شکر گزاری کرنے کا وقت نہیں، کیونکہ ہم خدا کو بھول کے دنیا کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ اگر آج آپ یسوع کو اپنے دل میں آنے دیں، اگر آج آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کو نجات دینے کے لیے آیا تھا، اپنی زندگی کو خدا کے حوالے کریں۔ اگر آپ آلریڈی نجات یافتہ، خدا کے حضور آپ کو یقین ہے کہ آپ کو خدا نے نجات دی ہے، توبہ کی آپ نے، تو مجھے بہت خوشی ہے، کیونکہ خدا کے فرشتے اس بات پہ خوش ہوتے ہیں۔ اور اگر نہیں تو آج اس کرسمس کے آنے سے پہلے اپنے آپ کو تیار کریں، توبہ کریں، اپنی زندگی خدا کو دیں، اور اس کے لوگوں میں شامل ہو جائیں، کیونکہ آپ خدا کے چناؤ میں ہیں۔ اپنے
चुनाव को समझें, अपनी बुलाहट को समझें। खुदा आपको बुला रहा है। आप किसी भी कबीले से, किसी भी कौम से, किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, खुदा आपको बुला रहा है ताकि आपके गुनाहों को माफ़ करके वो आपको हमेशा की ज़िंदगी की तरफ ले जाए। और मसीह यीशु ने कहा, देख मैं जल्द आने वाला हूँ। वो आपके दिल के दरवाजे पर खड़ा हुआ दस्तक दे रहा है। अपने दिल का दरवाज़ा खोले, वो अंदर आना चाहता है ताकि वो आपके साथ रह सके। जी हाँ, अगर आप उसकी खिदमत में आना चाहते हैं तो खुदा आपको खिदमत के लिए बुला रहा है। अगर आप खुदा की मोहब्बत में आ रहे हैं तो आपको वो अपने हुक्मों पर अमल करने के लिए बुला रहा है ताकि एक नमूना बने आप गैर कौमों के लिए और दूसरे लोगों के लिए। और अगर आपको खुदा उस खूबसूरत ज़िंदगी में लाना चाहता है जो हमेशा की ज़िंदगी है, जो खुदा के साथ उसकी हुजूरी में है, तो आप यीशु के इस दस्तक का जवाब दें। अगर आप उस जगह रहना चाहते हैं जो मसीह यीशु कह कर गया कि मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ। कोई नबी आसमान पर जिंदा नहीं गया। जी हाँ, कोई नहीं गया सिवा मसीह यीशु के। वो जिंदा है और वो वापस आने वाला है ताकि अपने लोगों को अपने साथ ले जाए। और जाने से पहले उसने वादा फरमाया है कि मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ। आज मुकद्दस यूसुफ की फरमाबरदारी से आप अपनी फरमाबरदारी को परख सकते हैं, देख सकते हैं और खुदा को अपने दिल में, अपने घर में, अपने कलीसिया में उसे कबूल कर सकते हैं। खुदा आप सबको बरकत दे और इस बात पे अमल करने का फजल दे कि आप एक ऐसी कलीसिया बने जिन्हें देखकर बहुत सारे लोग, बहुत सारी कौमें तौबा करके यीशु के पास आ जाएं। आपकी ज़िंदगी से लोग सीख कर अपनी ज़िंदगियाँ खुदा को दे दें। फिर ना मौत का डर रहेगा और ना दुनिया के ज़ालिमों का। सिर्फ़ और सिर्फ अगर आपके दिल में ज़िंदा है तो वो मसीह यीशु है और वही आपको ज़िंदगी देगा। आइए हम दुआ करें। ज़िंदगी देने वाले यीशु, तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू दुनिया में इसलिए आया कि हमारी निजात का बंदोबस्त हो सके। खुदावंद तेरा शुक्र अदा करते हैं मुकद्दस मसीह के लिए, जो खुदावंद एक महसूल लेने वाला जिसे तूने लिया और अपना शागिर्द बनाया। खुदावंद उसने जब ये तेरी इंजील की खुशखबरी लिखी, वो बातें जो उसने अपनी आंखों से देखी, जो तेरे साथ रहा, तुझे छुआ, तुझे महसूस किया, तेरी कुर्बत जिसे हासिल थी, जब उसने ये सारी बातें लिखी तो खुदावंद इसीलिए लिखी ताकि खुदावंद हम सब जो तुझे देख नहीं पाए थे अपनी दुनियावी आंखों से, हम इस कलाम के ज़रिए से तुझे देख सकें, तुझे पहचान सकें और तेरे पास आ सकें। खुदावंद तमाम रोयाओं के लिए जो तूने अपने बच्चों को जो आज कलाम सुन रहे हैं या इसके बाद देखेंगे, सुनेंगे इस कलाम को, उनको जो तूने रोयाएं बख्शी उनके लिए तेरा शुक्र हो। जो तूने उन्हें ख्वाब बख्शे हैं उनके लिए तेरा शुक्र हो। खुदावंद मेरे नौजवान बेटे बेटियों के दिलों से दुनिया के साथी चुनने का ख्वाब दूर कर खुदावंद, और उन्हें हमेशा की ज़िंदगी का साथी बख्श दे खुदावंद, ताकि वो तेरे साथ आगे बढ़ें, ताकि वो जिस्म की ख्वाहिश में फंस कर खींच कर आजमाइश में ना पड़ जाए खुदावंद, बल्कि तुझे हासिल करके उस वक्त का इंतज़ार कर सकें जो तूने उनके लिए मुकर्रर किया है। बुज़ुर्गों को खुदावंद ऐसी तौफीक दे कि वो उसकी ज़िंदगी में ऐसी गवाहियाँ हों जो वो अपने बच्चों के साथ शेयर करें और उनके ईमान को बढ़ा सकें। और खुदावंद इसी तरह से उन सारे बहन भाइयों के लिए खुदावंद जो तेरे साथ वफादारी से नौजवानी की उम्र में चलते रहे हैं, उनकी ज़िंदगी की गवाहियों से लोगों की ज़िंदगियाँ बदलें और वो तेरे पास आ जाए। आज का कलाम खुदावंदा 100 गुना बल्कि 200 गुना फलदार बने, न शैतान चुगने पाए, न झाड़ियाँ दबाने पाए, बल्कि तेरा नाम इज़्ज़त जलाल पाए। हमें बख्श दे कि हम यूसुफ की तरह से अपना सब कुछ छोड़ के तेरी खिदमत में गुजारने के लिए तैयार हों। यीशु मसीह नासरी के नाम से
आमीन। तेरा शुक्र खुदावंदा। खुदा, मैं बीमारों के लिए दुआ करना चाहता हूँ। जैसा कि आज के ज़माने में बहुत सारी बीमारियां चल रही हैं, बहुत सारे वायरस चल रहे हैं और बहुत सारे ऐसी और वायरस और जरासीम है जिनसे जानलेवा बीमारियां लगती हैं। तो खुदावंद, मैं तेरे इन बच्चों को जो तुझ पर ईमान लाए हैं, उन सब की हिफाजत के लिए तुझसे इल्तमास करता हूँ कि तो अपने लहू की बाड़ा उनके इर्द गिर्द लगा दे। और जो बहुत तकलीफ़ में इस वक्त, तो अपना हाथ बढ़ा के उसे छू दे। ख़ास तौर पर उन तेरे बेटे बेटियों के लिए, या जो तुझ पर ईमान लिया है लेकिन अभी तक तेरे बेटे बेटियों में शामिल नहीं हुए। खुदा, उन सब को तू छू के भला चंगा कर दे, उनकी ज़िंदगियाँ बदलें और वो तुझ में हमेशा की ज़िंदगी पा सकें। अपना हाथ बढ़ाना, हर एक को शिफा दे, बीमारियों से चंगा कर। जो फाइनेंस की वजह से प्रॉब्लम में आ गए हैं, जिनके जॉब्स नहीं रहे, खुदा उन सबको तेरे हजूर उठाता हूँ। तू यहोवा यरी है, तूने मुहैया कर और उनकी ज़िंदगी में काम कर। और एक एक शख्स जो तेरे साथ वफादारी से चलना हो, तेरे हुक्मों पर अमल करना चाहता है, उन सबको बरकत दे। उनकी ज़रूरतें अपनी मुट्ठी से पूरा कर, ताकि दुनिया की ज़रूरतों की वजह से वो तुझसे दूर ना हो जाएं, बल्कि तुझ में आगे बढ़ते जाए। मेरे घराने को भी कायम कर, अपने कलाम को जारी कर, हम सब को एक रूह में बांध और शरीर के तमाम हमलों का मुकाबला करने के लिए मुझे, मेरी बीवी को, मेरे बच्चों को अपने पाक रूह की विजडम और हिकमत और दनाई दे, ताकि हम ऐसे ही तेरा नमूना बनकर इस दुनिया में रह सकें और लोग जोक दग जोक तेरे पास आते चले जाएं। बल्कि हर उस ईमानदार को ऐसी ही रूह और ऐसा ही फजल दे। यीशु मसीह नासरी के नाम से, जिसने हमें ये दुआ करना सिखाई। ए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे। जिस तरह हम अपने कसूरवारों के कसूर माफ़ करते हैं, तो हमारे कसूर हमें माफ़ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही है। आमीन। आइए बरक़ात के कलमात से रुखसत होंगे। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की शराकत हम सब के साथ और दुनिया के तमाम ईमानदारों के साथ हमेशा से हमेशा तक होती रहे। आमीन। अजीज़ों, खुदा का शुक्र है कि खुदा ने ज़िंदगी दी और मैं आपके सामने ये कलाम का दूसरा हिस्सा पेश कर सका। गवाही के तौर पर बताता हूँ कि रात मुझे एलर्जी का कुछ अटैक था, और जब मैं सुबह उठा तो मेरा ये ऊपर वाला होंठ बहुत मोटा सूजा हुआ था, और मैं दिल में दुआ कर रहा था कि खुदावन कैसे मैं कैमरा पर जा सकूँगा। लेकिन मैं खुदावन का शुक्र करते हुए आपको बताना चाहता हूँ कि वो जो रहम करने वाला बाप है, बेशक मैंने दवाई खाई है, लेकिन इतनी जल्दी उसका आराम आ जाएगा मैं सोच नहीं सकता। और खुदा के फजल से मैं आपके सामने हूँ। मेरे लिए ज़रूर दुआ किया करें, ताकि शरीर के तमाम हमलों से मैं बचा रहूँ। और दूसरी बात मेरे घराने के लिए, कि वो भी शरीर के हमलों से बचे रहें। मेरे लिए इसलिए भी दुआ करें कि मैं मुझ पर खुदा के कलाम का दरवाज़ा खुला रहे और मैं आपकी खिदमत में हाजिर होता रहूँ। ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए। जी हाँ, यूट्यूब चैनल के साथ हमारे दिए हुए पते पर अगर आपके कोई भी सवाल आते हैं, कोई भी आपकी गवाही है, आप ज़रूर शेयर कीजिए। हम उन्हें लोगों तक पहुंचाएंगे और आपकी जो दुआएं हैं वो हम खुदा के हुजूर रखेंगे। जैसी वर्ल्ड टेलीविज़न से जो आप प्रोग्राम्स देख रहे हैं, और जहां मैं भी होता हूं, तो हर इतवार दोपहर को 2 बजे यूके के टाइम के मुताबिक, तो आप ज़रूर इसे देखा करें और जो बरकत आपको मिलती है उसे लोगों के साथ शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वो बात पहुँचे। और यूट्यूब चैनल से भी आप ऐसा ही कर सकते हैं। अगर आपके सवाल हैं, अगर आपके दिल में कोई ऐसी बात है जो खुदा के हवाले से आपको समझ नहीं आई, तो आप ज़रूर कमेंट्स में लिख कर भेजें। हम कोशिश करेंगे कि आपके सवालों का जवाब दिया जा सके।
خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کی برکت سب پر نازل ہو۔ جی ہاں، اس کی سلامتی میں رہیں تاکہ یسوع کا دن دیکھ سکیں اور بڑا دن منا سکیں۔ آمین۔